क्या उसूली फैसला किया MQM ने, वोट देंगे 27 अमेंडमेंट को सर? अभी तो ये हमारी एक मुलाकात है जिन्होंने हमें एतमाद में लिया है, जी जिसमें उन्होंने जो है वो हमसे मशावरत भी की। जी अच्छा, लेकिन अभी बहुत सारे जो इसमें मौज़ूआत हैं उनके ऊपर थोड़ी सी तो वो है अभी बाकी। ठीक। और इसमें ज़्यादा सूरत हाल जो है वो मेरे ख्याल में वाजिब हो सकेगी जब ये बिल मुजवज़ बिल तारिफ होगा असेंबली में और सेनेट में, और फिर वहाँ से किसी खुसूसी कमेटी जैसे कि 26वीं आईनी तरमीम के लिए बनाई गई थी, कुल जमाती और दोनों इदारियाती यानी दोनों असेंबली का ऐवान और सेनेट के ऐवान दोनों की नुमाइंदगी जिसमें हो, तो वो खुसूसी कमेटी जो है वो फिर उसके ऊपर तफसील से डेलिब्रेट करेगी और ये असेंबली और सेनेट जो है वो इसे बतारिफ कराएंगे। तो ये इसकी गुफ्तगू, लेकिन ये कि उन्होंने बिल्कुल सारे ही मौजूद हमें एतमाद में लिया और हमें मशवरा भी किया और अपने दलाइल भी दिए कि वो किन बातों की ये वक्त की जरूरत है, ये मौजूदा हालात है, इसका क्या तकाजा है। तो बहरहाल उन्होंने जो सबसे बड़ी बात की, जो एक वादा उन्होंने किया था 26वें आईनी तरमीम में, कि 27वें के मौके पर वो हमारा आईनी तरमीमी बिल और पैकेज भी 27वें आईनी तरमीम का हिस्सा बनाएंगे। वो उन्होंने कहा कि वो ये काम करने जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में वो हमारे लिए जो है वो बहुत खुशाइंद है और कम से कम अभी तमाम शहरी जमातों की आजमाइश है कि ये जो 27वें आईनी तरमीमी बिल में जो MQM के तरमीमी पैकेज की शिकें होंगी पर जो बात करनी है या वोट डालना है या उस पर एक मुकम्मल बहस होगी, डिबेट होगी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जिस आईनी तरमीमी बिल की आप बात कर रहे हैं कि MQM ने वो शामिल करवाने का कहा है, वज़ीर आज़म ने उस पर एग्रीमेंट भी शो किया है, लेकिन पहले मुझे ये बताएं कि डेफिनेटली आपको तमाम एरियाज तो वज़ीर आज़म ने बताए होंगे ना। आपने कहा कि जो उन्होंने एतमाद में लिया, तो कौन से एरियाज हैं कि जहाँ पे हुकूमत करने जा रही है तरामीम, मकसद क्या है? आर्टिकल 243 के हवाले से कुछ मजीद वजाहत आपको की, क्योंकि अभी तक सिर्फ बिलावल भुट्टो की ट्वीट है, उसके अलावा कुछ ऑन रिकॉर्ड नहीं है, तो आप ज़रा कुछ फरमा दीजिए। देखिए, ऑन रिकॉर्ड तो ये सारी चीजें और पब्लिक नॉलेज मुझे ये सब चीज उसी वक्त आएंगी जब एक्चुअली ये बिल असेंबली के फ्लोर पे ले हो जाएगा। लेकिन आपको एतमाद में लिया ना, वज़ीर आज़म ने बताया ना आज के क्या क्या तरामीम है। देखिए, जो एतमाद में लिया है उसमें उन्होंने तकरीबन सारी तरामीम के बारे में हमें बताया और गुफ्तगू की, और मैं समझता हूँ कि ये सारी वही है जो बिलावल भुट्टो की ट्वीट में थी या इसके अलावा भी कुछ और है? देखिए, मेरे ख्याल में ये मुनासिब इसलिए नहीं है कि उन्होंने अगर हमें एतमाद में लिया है तो वो ये समझते हैं कि ये जो हैरानी और परेशानी लोगों को होती है, एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, ये मुकद्दस जरूर है, लेकिन ये सहीफा है आसमानी नहीं है कि इसमें कोई आइन में तब्दीली ना हो, तरमीम ना हो। वक्त और हालात के पेश नजर ये सब कुछ होता है और एक नई बात नहीं है। जुल्फकार अली भुट्टो शहीद ने ये आइन दिया था अपनी उस वक्त की कौमी असेंबली और सेनेट से, और फिर उसके बाद उन्होंने खुद उसमें कई तरामीम की थी। तो मेरे ख्याल में लोगों को इस पर ये होना चाहिए कि जो भी तरामीम है अगर उसका ताल्लुक मुल्क के वसीत और मफाद से है, सियासी जमहूरी इस्तेहकाम से है, हुकूमत को पूरी गुंजाइश देना और मौका देना कि जो लोगों के साथ कमिटमेंट किए गए, वादे किए गए, उनको पूरा करना है, और उसमें चाहे वो तो गोया डॉक्टर साहब, गोया MQM कम से कम मुतमईन है कि 27वीं तरमीम इस वक्त जरूरी है, वक्त की जरूरत है, आनी चाहिए। देखिए, एक चीज तो ये है ना कि हमने अब हम इस बहस को तो सामने नहीं रखेंगे कि हम हमारे तहफ़्फ़ुज़ात अगर कहीं थे तो क्या थे, और उस पर जो है वो बात आगे अगर बढ़नी है तो कैसे बढ़नी है। तो ये असल में इस तफसील में जाकर मैं नहीं चाहता कि सारे चैनल जो है मेरे दरवाजे पे आके खड़े हो जाएं फिर मुझसे बात करें, मतलब उसमें कोई सनसनी ना भी हो तो उसको सनसनी खेज बनाना बड़ा आसान होता है, जिससे लेकिन सर MQM मुतमईन है आज के वज़ीर आज़म के एतमाद में लिए जाने के बाद कि 27वीं आनी चाहिए? देखिए, MQM तो इस बात पर मुतमईन है कि MQM को एतमाद में लिया जा रहा है। तो जब ये बिल आएगा इसकी जरूरत, इसकी अहमियत के बारे में और इसकी जो जुज़वियात है। वज़ीर आज़म की मुलाकात के बाद आज आप मुतमईन हैं? देखिए, मेरे मुतमईन होने की बात नहीं, मुझे एतमाद में लिया गया। आपसे मुराद MQM है सर। मेरी पार्टी को
مجھے اعتماد میں لیا گیا، وہ پروسیس شروع ہوا جیسے ہونا چاہیے تھا. ہاں یہ میرا سب سے بڑا وہ یہ ہے. اب میں اگر آپ کو بھی کہہ دوں کہ یہ کیسے میں کہہ دوں کہ ہم مکمل طور پر جو ہے مطمئن ہے، یا مطلب میں کوئی ایسی بات کر کے جس کے کہ کوئی بھی معنی نکالے جائیں. ہاں انہوں نے اعتماد میں لیا، اچھی بات ہے. انہوں نے ٹھیک ہمارے آئینی ترمیمی پیکیج اور بل کی تمام ٹھیک. باتوں اور شکوں کو اپنے 27 آئینی ترمیمی بل کا تو حصہ یہ کنڈیشنل بنانے ہے کا کہ اگر عندیہ آپ دیا. کا ترمیمی بل شامل کیا جائے گا تو پھر ہی آپ 27ویں کو ووٹ دیں گے یا اس کے بغیر بھی دے سکتے ہیں؟ میرے خیال میں یہ ساری باتیں ہیں، لیکن انہوں نے کہہ دیا کہ وہ شامل کر رہے ہیں نا، ہاں اور اس کی تو یقین دہانی کرا دی، تو ہاں. اس میں اگر مگر کا سوال کہاں؟ لیکن وہ 26ویں میں بھی شامل نہیں ہوا نا، تب بھی یقین دہانی کروائی گئی تھی نا آپ کو، اس کے نہیں باوجود نہیں، آپ. 26 میں بالکل نہیں کرا گئی. 26 اچھا میں ہم کہتے رہے مطالبہ کرتے رہے، ٹھیک اور ہمارے بل کی بھی تمام شکوں پر جو خصوصی کمیٹی تھی اس نے اس کو بھی غور کیا تھا، دیکھا تھا. ٹھیک ہم نے سیاسی جماعتوں کو آمادہ کیا تھا، ٹھیک ایک مارک سوائے چند ایک دو جماعتوں کے، باقی تو ٹھیک. ساری جماعتیں اس وقت بھی تو تیار تھی. آرٹیکل ایک 243 بات کے حوالے سے بھی وزیر اعظم نے آپ کو اعتماد میں لیا، تو وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آنی چاہیے ترمیم؟ میرے خیال میں جو مجھے کہنا ہے کہ انہوں نے اپنے پورے بل ہاں کے اندر جو مختلف جزویات جو اس کے اندر موضوعات ہے ہاں یا جو اس کے حصے ہیں، ان سب سے ہمیں آگاہ کیا، ہمیں ہاں. اعتماد میں لیا، ہم سے سر آپ مشورہ کھل کے کیا. بتائیے نا، بلاول بھٹو نے بھی تو کھل کے ٹویٹ کر دی نا، سر کھل کے بات کیجئے. دیکھیں، اگر بلال بھٹو نے کھل کے ٹویٹ کی تو یہ سارے پروگرام سج رہے ہیں اور پھر سوالات پوچھے جا رہے ہیں. اچھا میں کروں گا تو پھر کئی اور پروگرام اس سے نکل آئیں ہاں گے. تو جب تک بل آ نہ جائے، جی عوام کی نالج میں نہ جائے، جی سارے جو مختلف جو لوگ متعلقہ ہو سکتے ہیں مختلف شعبوں کے، جی ان کے سامنے نہ جائے، جی تو میرے خیال میں اس وقت زیادہ یہ بحث کھلنی چاہیے. نہ کہ مطلب میں اگر آج ایک سلسلہ شروع ہوا تو آج میں کوئی بات کرنے لگوں اور ٹھیک. اس میں اچھا وہ سر یہ ساری فرمائیے چیزیں. کہ حکومت اپنے اتحادیوں سے تو مشاورت کر رہی ہے، ویل اینڈ گڈ، لیکن جو نان اتحادی ہیں ان کے ساتھ کیا؟ پی ٹی آئی نے تو اس کو مسترد کر دیا. تو اگر یہ ترامیم ایسی آ رہی ہیں کہ جو صوبوں کے اختیارات واپس لے رہی ہیں، تو پی ٹی آئی ایک صوبے میں جو ہے وہ حکومت رکھتی ہے، تو پھر نیشنل کنسنسس تو نہیں ہو سکے گا نا. ٹھیک ہے 2/3 میجورٹی ہی لازم ہے، لیکن نیشنل کنسنسس بھی تو کسی چڑیا کا نام ہے نا سر. دیکھیے حریرہ، اگر جمہوریت یا سیاسی عمل سیاسی ایوان میں ہر اکائی کے باہم مشترکہ جو ہے وہ اتفاق رائے یا مکمل اتفاق رائے سے اگر چیزیں ہوتی تو میرے خیال میں پھر آئین میں دو طرح کی بات نہ ہوتی. آئین میں سادہ قانون سازی پر جو ہے وہ سادہ اکثریت سے کسی بل کے منظور ہونے کی بات نہ ہوتی. تو مطلب قومی اتفاق رائے تو یہ ہے نا کہ کمیٹی میں پی ٹی آئی نے 26ویں آئینی ترمیم میں بھی پیٹ بھر کے دل بھر کے جی اپنی ساری باتیں کی تھیں، ٹھیک. اور ان کو مطمئن بھی کیا گیا تھا. آپ کو معلوم ہے جی حکومت بالکل. کی بینک کی طرف سے مطمئن بھی کیا گیا تھا، اور تقریباً وہ آمادہ نظر آتے تھے، تیار نظر آتے تھے، اور ان کے مطابق بھی اس میں رد و بدل کیا گیا تھا. ان کو بھی پوری طرح سے اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن آخر ٹھیک. وہاں کی انہوں نے کنی ماری اور وہ پچھلے دروازے سے نکل گئے.